अस्सलामुअलैकुम। रक्षा न्यूज के साथ में नूर फातिमा, नजर डालते हैं आज के बुलेटिन पर। मरादार चारों का शुमा चारक और रक्षा न्यूज चैनल, रक्षा न्यूज चैनल में हर मसलो मसायला तबाला हुक्का मबा इदा मा आता गां के मा बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 9000 रुपए की आता मखलूक से खुजा खुजा आए गए, मगर दुख के गप्पे अफसोस है गप्पे खाली कायन खाली रवान शकुजा खर्च करना कायन उठी हजारा रुपी भर शकुजाम कुआ शकुजाम डन्ना शकुजाम कुछ का कायन थे तना इधर कायम वाजा का रगुशां के बाबा लाइन बंद है, लाइन मरोची खराब है, सिस्टम खराब है, ये कुजाम सिस्टम है पाकिस्तान तक चला गए कि बाबा ये मखलूक चो अजाब है, मखलूक का खातरा आवानी कसान कसान जाग आ कसान कसान जाग पीरें जाग जालबूलन बारस इंतहाई सक दुख के गप्पे सरकार बाई दें कुछ चक्को पद जन अगर डिप्टी कमिश्नर ही हस्त अगर असिस्टेंट कमिश्नर ही हस्त अगर इतना एस पी साहब ही हस्त बोड़ा ब्याज भाई शानी इज्जत तो नंग नामूस मैं बाई दें मर्द जागा नहीं कम से कम आउटसाइडर बाई दें मैं आया आके उतरा ऑफिस का शो कर आके उतरा धोमी शो कर सिर्फ पचार का सिस्टम ने मुझ में मास उगवा मगर मास उगवा इज्जत हंच करना गई कि वारे डिवाइस खराब हैं वारे लैं खराब हैं वारे पैसा नहीं आता ईशानी इज्जत मैं इज्जत हैं हमारा लीडर की वजह ईशानी नाम दाता का तवार दाता का ओटा कहाँ मगर ईशानी इज्जत ईशानी 2000 ईशानी 4000 गिफ्त न करना न दें बाद हमेशा किसान कम से कम लैन को इज्जत था पैसा रसी को इज्जत अब रसी मगर अफसोस है गप्पे दुख है गप्पे ना इनको इंतजामिया चक को पता जन ना अमा मोकमा इनको चक को पता जन मखलूक चक अजाब जाग उजालबुल हंचो अजाब के अमन कसान कसान जाग उठी पिस्सा नहीं बढ़ डाया फिर से डरना निश्ता गाउन इंतजार कदम अमा पैसा कारी के मौती शफा गुआ देना मगर अफसोस दुख है गप्पे अफसोस है गप्पे कि खालिया कायन खालिया रवा मोटरसाइकिल सरकार वक्त जमाने जिंदा में शिना जोड़े शरबत वाम शाम कुर्ता के शा गरीब मर्द मारे तो बस नियम इलाज बस मजाक बीमार कुछ नग मकान रंग और कमर जरनी इच्छी नहीं बाद बजट भी तो मुश्तवरन लगा तवरन जाग शमिरन अजाब सिजान कुछ ना तो ना रवन तो कहाँ रवन इच्छी नहीं अंच खाली खाली रमेश मरीज में डॉक्टर शुवाम कुर्ता बीमार फाद मिला भैया सो भी निश्चित होना दे शाम वो अमावानी कार बंक के सैडा बरन चेक कनन तो किल्लन तो रवम पदा और अम्मा सर पदने बंक के भाई अम्मे गवर्नमेंट पच्चे छो शकन ये उती बलोचान इज्जत है उती बलोच है मकसद वड़ान पच्चे छो शकन बंत जामेज नहीं द सहूलत हस न पुलिस हस सैडा पर ची ही मन ईशान मल्ला थी वक्त की गंदा ये उड़ बैगा भाई सैडा दूरन सुना सिकारन चेक करना ये नोके उड़ी
من درست نه کنی به یته بچکی نوجوان کی سهڑا زوری تو چیک کن تو پدشمو د کاران شکنن تو دا پیسہ رسیم پسند نه جندن انتظار کر انتظار کنا معلوم اف کدا سرکار نن تو مسئلہ کرنی کی آزاد نن صوب بری نشام اس کا دین کاٹما چنان نن ملاسیان تمار زندان نن عذاب پیشن تمان نه گورنمنٹ نه سپاہی ری نه گاٹ والا ری نه انتظام ری پین ری نن کر دم نن تو ظلم کا اخیتی نن گرا عزت اٹی اٹی نه اتفاق نن با عزت پیش تم سر ادھر میں افسر امر دین دے گئے کہ ادھر کٹوتی میں بھی ادھر سے مسائل کا نت کستی شکایت تھا جی ہاں نما وہ سر سیکورٹی گارڈ ہم ادھر مر دے میں دان شمہ برف چار دشان ٹھیک ہے مطلب مردم نیستے مردم ایش کچھ پولیس میں چھکا گشتہ گا تنے دے کس نئے آئے گئے نو کی نئے آئے گئے مامے مردم آنے گشان سر گشا گئے نئے آئے گئے تنے کس نئے آئے گئے ایش گندہ گئے کچھ مردم گندہ گئے سر کس نئے آئے گئے سر ایش ایش کارڈ ہمر چیک کرنے گیا ایشارے کھاڑا ہوں تو دے میں دفتر ہوں ایشارے چھن کے مردوں موٹو اکھو نہ سر اے لمبر سے چیک کرنے گا لوٹن نا نومر سیکیورٹی ہم آلے کیتا جمعہ روشہ کیسے لے کیتا شاردہ تاریخہ لے کیتا کیسے ایس پی ایرہ لے کیتا سیکیورٹی نیست ٹھیک ہے میں انو ڈی سی ایچے میں پیدا کو کیسے پی ایس آئی آو دایا تھا ہی گوشت کے میں دو سیکیورٹی دیم دیں تننگی ہے نا ایچ بی ایل اے گھوما ہے دور سے مسئلہ ٹھیک ہے نا ایچ بی ایل او بیس پہ گھوما کانٹریکٹ ہی بوتا صحیح ہے نا ادھر سے یہ فلاگس کے آئے گئے ہیں ایچ بی ایل اے آئے گئے ہیں ہمیں ایچ سی سے نیست ہیں ٹھیک ہے نا اور ریسپانس کیسے ہمیں ڈائریکٹر ڈی جی ادھر سے نا کیسے ایچ بی ایل والا ہے نا گشتہ کہ بھائی شماوتی سسٹم جوان کریں آ جوان نہ کہنا گائے تھے ٹھیک ہے نا مگر گیٹے دفعہ سیکیورٹی ایر کا کس نہیں تھے سیکیورٹی والا کے نیست ادھر سے تھا آئے گئے ہیں نا چار کانسٹیبل چار کیسے پولیس میل کانسٹیبل ہمیں گشتہ چار دہ تاریخ لیٹر لکھے تھا آئی سر ایکشن نہ بوتا پودا بائیس تاریخ لکھے تھا ایس پی آر دو ایس پی آر نہ بوتا ڈی سی آر علاحدہ لکھے تھا